जोहर के वक्त अपने घरों में मत बैठे रहो, बल्कि जुमे की नमाज के लिए ज़ौक़ से शौक से मेरे घर की तरफ तशरीफ ले आओ। तो यहाँ आपने नोट किया होगा कि अल्लाह ने जन्नतियों के अलावा किसी को नहीं बुलाया, न किसी जहन्नमी को बुलाया, न किसी ऐसे बंदे को बुलाया जो अभी जन्नत और दोज़ख के दरमियान में फैसला साजी के मरहले से गुजर रहा है, जिसे मुनाफिक कहते हैं। कभी जन्नतियों के हमरा कभी काफिरों के साथ मिल जाता है। तो ये जो जन्नत का सफर अल्लाह तय करवाता है, तो ये सिर्फ जन्नतियों से तय करवाता है। इसलिए आपने नोट किया होगा कि जितनी अमानतें हमें जन्नती मुसाफिरों के निशानात मिले हैं, इसमें कभी भी अल्लाह ने जहन्नमियों की किसी टीम को दावत ही नहीं दी। फर्ज करें जन्नतियों का एक वस्फ है कि इस दुनिया के ऊपर वो रोजे को सजाते हैं, तो अब रोजा अल्लाह ने हर किसी को दावत ही नहीं दी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, कुतिबा अलैकुमुस्सियाम, तुम पे रोजे फर्ज किए हैं। तो साथ में कह दिया कि ये काम मैंने जन्नतियों से करवा। ये कभी कभी आपको अल्लाह की राह में खर्च करने का मौका मिलता है, तो अल्लाह कहता है या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालों, अनफिकू मिम्मा रज़क़नाकुम, हमारे दिए हुए रिज़्क़ में से हमारे रास्ते पे खर्च कर लो। तो ये जन्नती रास्ते का खर्च है, वो कभी काफिर से या कभी मुनाफिक से अल्लाह ने मांगा ही नहीं है। अगर वो खुद से आके जमा करवा दे, रब ने नहीं बुलाया, वो मदऊ नहीं है, वो बुलाया नहीं किया। इसलिए अगर आपको पूरी दुनिया में मस्जिदें बनी हुई नजर आ रही हैं, इसके ऊपर ईमान वालों का माल लगा हुआ है, अल्लाह ने किसी काफिर को, किसी मुनाफिक को मसाजिद बनाने के लिए दावत नहीं दी। तो इसका मतलब है 1500 साल में अगर आपको मसाजिद नजर आ रही है, तो ये ईमान वालों से अल्लाह ने बनवाई। अगर आपको रमज़ानुल मुक़द्दस की सहरियां और इफ्तारियां आबाद नजर आ रही हैं, किसी काफिर को, किसी मुनाफिक को अल्लाह ने सहरी इफ्तारी सजाने की दावत ही नहीं दी। अगर वैसे तो खाने पीने दस्तरखान पे जुड़ बैठा है, ममनू नहीं है, दावत शुदा नहीं है, आ जाए देखने, मना नहीं किया गया। लेकिन अल्लाह ने कभी सहरियां, इफ्तारियां और रमज़ान शरीफ कभी किसी गैर मोमिन से सजवाया नहीं है। अगर अल्लाह ने हज और उम्रे के लिए बुलाया है, तो ईमान वालों को बुलाया, कभी किसी गैर मोमिन को दावत ही नहीं दी। इसलिए आपको अगर दीन इस्लाम में कोई अमानत बतौर अमल या बतौर निशान वसूल हुई है, तो तसल्ली रखिए, इस अमानत को संभाल के आप तक पहुंचाने में किसी काफिर, किसी मुनाफिक, किसी मुशरिक को अल्लाह ने कभी मदऊ ही नहीं किया 1500 सालों में। ये प्योरली ईमान वालों की विरासत है। इसको खालिसतन हर दौर के ईमान वालों ने सजा के हम तक मुंतकिल किया। इसके अंदर किसी काफिर, किसी मुनाफिक, किसी मुशरिक का शायबा नहीं है बुलाए जाने का। अगर कोई किसी वजह से जाके आ गया हो, रब ने नहीं दावत की, वो लिबादा ओढ़ के आया है, मोमिन होकर लिबादा ओढ़ के आया है। रब ने किसी मुनाफिक को, काफिर को, किसी मुशरिक को कभी किसी नेक काम के लिए यूं दावत नहीं दी कि वो आए और मेरे दीन के निशान को कायम करे। ऐसा अल्लाह की सुन्नत नहीं। इसलिए कुरान मुकद्दस में अगर आप और मैंने आज जुमा आबाद रखा हुआ है, तो 1500 सालों से जुमे की आबादी में अल्लाह ने सिर्फ ईमान वालों को बुलाया। इसका मतलब है कि ये अमल, ये काम, ये मसाजिद, ये तरतीब, ये ईमान वालों की विरासत है। और उसमें बार बार जोर इसलिए दे रहा हूं ताकि जिसकी आप रौनक बने हैं, जिसकी आपने अजर जहां जाने में रौनक में हिस्सा मिलाया है, आपको पता चले कि ये रौनक सबसे पहले नबी मुस्तफा करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम अज़ीम ने ईमान वालों की टीम के साथ मिल के जारी की थी। अल्लाह ने इसको क़यामत तक अहले ईमान के जरिए जारी रखने का हुक्म फरमाया है। अगर कभी इसमें कोई काफिर या मुनाफिक या मुशरिक अपनी
अपनी ذاتی ضروریت کی وجہ سے آ کے شامل ہوا ہے، رب کا مدعو نہیں ہے، رب کا بلایا گیا نہیں ہے، رب نے اپنے جنت کے مسافروں سے ہی دین کے سارے کام کو سجوایا ہے۔ یہ تسلی کے طور پہ میں آپ کے کانوں تک یہ باتیں پہنچا رہا ہوں کہ آپ کو جتنے شاعر اسلام ملے ہیں وہ خالصتاً ایمان والوں کی محبت سے آگے، ان کے بلائے جانے کے بعد یہ رونقیں ابھی بھی جنہوں نے آج لبیک کہا ہے وہ ایمان والوں کی دین ہے۔ آج بھی جو سنت کو پورا کر رہی ہے، صرف یہی آیت اگر آپ غور کر لیں جو میں آپ سے عرض کر رہا ہوں، یا ایھا الذین آمنوا، یہ کبھی کبھی سادگی میں ہم آ جاتے ہیں پر غور نہیں کرتے۔ بس کریں آپ دنیا کے سارے کام چھوڑ کے اس چھوٹے سے مکان میں یہی کلام سننے آتے ہیں اور تھوڑی دیر بعد رکوع اور سجود اور تسبیح کرنے آتے ہیں، تو آپ کا پتہ ہے کہ آپ کا یہی آ جانا جو ہے یہ اس کلام اللہ کے ارد گرد بیٹھنے سے یہی تو تسلی ملتی ہے کہ اللہ نے ایمان والوں کو پکارا ہے۔ تو سب سے پہلے تو آپ کے چلے ہوئے قدموں کے پیچھے آپ کا اپنا ایمان کھڑا ہے کہ دیکھو میں آیا بیٹھا ہوں کیونکہ اللہ نے اس جمعے کو سجانے کے لیے بلایا ہی مومنوں کو ہے، دیکھو میں آیا بیٹھا ہوں۔ آپ سب سے پہلے اس آیت پہ خود گواہ ہے۔ کیونکہ یہاں پہ کوئی کافر مدعو نہیں ہے، یہاں پہ کوئی منافق مدعو نہیں ہے، آ جائے تو کوئی بات نہیں۔ اللہ قرآن میں کہا ان المشرکین نجس، یہ مشرکین تو ناپاک ہے، اور یہاں تو صرف پاک لوگوں کو آنے کا حکم ہے۔ اگر میں اپنے گناہ کی وجہ سے اپنی پاکی کا خیال نہیں رکھ سکا وہ ایک الگ گناہ ہے، لیکن اس کا یہ مان جانا کہ یہ پاک جگہ ہے، مجھے پاک جگہ کے اوپر پاک ہو کے جانا چاہیے، تو اس کا خیال رکھ کے آ رہا ہے، صرف یہی اس کے اپنے اوپر بہت بڑی گواہی ہے۔ آپ کیا کسی اور سے فتویٰ لینا چاہتے ہیں؟ آپ خود اپنے اوپر گواہ ہیں، آج بھی اور قیامت والے دن بھی۔ قرآن کہہ رہا ہے، سورہ قیامہ میں آپ جائیں تو قرآن کہتا ہے بَلِ الْإِنسَانُ عَلَىٰ نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ۔ کیا خوبصورت آیت ہے۔ ادھر سے میں نے جملہ بولا، ادھر سے آیت نے کہا کہ مجھے پیش کر دیا جائے۔ یہ کہاں سے اٹھایا ہے تم نے یہ عنوان؟ بَلِ الْإِنسَانُ عَلَىٰ نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ۔ انسان خود اپنے اوپر سب سے پہلا گواہ ہے۔ بے شک انسان خود اپنے اوپر گواہ ہے۔ یہ آیت قیامت کے دن کے لیے ویسے آئی ہے، اور آگے اللہ کہتا ہے وَلَوْ أَلْقَىٰ مَعَاذِيرَهُ۔ آج ادھر ادھر کیا تم عذر ڈھونڈو گے، کیا بہانے ڈھونڈو گے، باہر سے کیا کہنا، تمہارے اوپر تو خود تمہارا اپنا وجود گواہ ہے، تمہارا اپنے نفوس گواہ ہیں۔ بَلِ الْإِنسَانُ عَلَىٰ نَفْسِهِ بَصِيرَةٌ۔ لیکن انسان کے اوپر اس کا اپنا وجود کے اندر موجود جو روحانی وجود ہے جس کو نفس کہتے ہیں وہ خود گواہ ہے۔ تو یہ جو آپ لبیک کہہ کے آئے ہیں، ان آیتوں میں جب آپ غور کریں گے تو آپ کو پتہ چلے گا در حقیقت آپ نے اپنے ایمان کے اوپر لبیک کہا ہے۔ آپ نے اصل میں اس آیت میں اس مسجد میں یا کسی مسجد میں پہنچ کے یہ خود کو خود ہی کاؤنٹ کیا ہے کہ یہ جو بلایا گیا ہوں یہ میں ہوں۔ اللہ نے کہا یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو۔ اب صدا میں بنی آدم نہیں، انسان نہیں، کفرون نہیں، منافقون نہیں، مشرکون نہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے جنتیو، اے ایمان والو، اے ماننے والو، جی لبیک، یا اللہ کیا کہتے ہیں آپ؟ اذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع۔ اگر جمعے کے دن تمہیں اذان آئے اور تمہیں نماز کے لیے پکارا جائے تو سادی سودی تیاری سے نہ آنا،
काफी सारा वक्त लेके आना, तैयार होके आना, अपने आप को अच्छा एहतमाम के साथ लेके आना। और देखो आज के दिन कारोबार की तरफ तवज्जो न करना, अपनी दुकान, अपने कारोबार, अपने बाकी मशागिल को छोड़ के मस्जिद की तरफ आ जाओ। तो ये सज्जन आए बैठे हैं, इन्होंने सबसे पहले अपने नाम को पहचानने की जरूरत है कि मैंने इस नाम के ऊपर लब्बैक कहा है। चलेंगे इजमालन में तज़किरा करते हुए जा रहा था। हम गुफ्तगू कर रहे थे आदम अलैहिस्सलाम की औलाद का जो नाम अल्लाह ने कुरान में इस्तेमाल किया है वो है बनी आदम। या बनी आदम, ऐ आदम के बच्चों। तो ये जब इस तरह की अल्लाह गुफ्तगू करता है तो उससे सारी आदमियत को जो इजमाली तौर पे, इज्तिमाई तौर पे अल्लाह ने टाइटल दिए हैं वो सारे के सारे इसमें शामिल होते हैं। और यहाँ आदम की औलाद में इस वक्त इस जुमले में सारे इंसान मौजूद हैं, चाहे वो अल्लाह को मानता है, नहीं मानता, कोई काफिर है, कोई मुनाफिक है, कोई मुशरिक है, यहूदी है, ईसाई है, हिंदू है, सिख है। तो ये सब की सब की तरफ अल्लाह का खिताब है। ये जो हम मुसलमानों ने बहुत कुरान को हाईजैक कर लिया है, ये जो हम इसकी सारी आयतों को बस अपनी तरफ ही मंसूब कर लेते हैं, और ये जो हम अपने इंसानों के कबीले से कहीं बाहर नहीं निकलते, ये ईमान वालों के काफिले से बाहर निकल के बाकी अहले दुनिया जो है, अहले इंसान जो है, उनकी तरफ रुजू नहीं करते और उनको जाके कुरान पेश नहीं करते, तो उसमें सबसे बड़ी खराबी ये है कि मुसलमान समझता है कि बस ये मेरे ही लिए है। अब जब ये आयत आती है या बनी आदम, ऐ आदम के बच्चों, तो उसमें हम ईमान वालों को अल्लाह स्पीकर बनाता है और सारे आदम के बच्चों तक ये आयत पहुंचाने का हुक्म देता है। और ये वो आयतें होती हैं जो हमें बाकी इंसानों से मिलने का सबक मुहैया करती है। अगर आप उनसे कहेंगे या अय्युहल्लज़ीना आमनू, मानो, तो कहेंगे मैं तो मुसलमान नहीं हूं। लेकिन जब ये उन्वान आप छेड़ेंगे कि आदम की औलाद, तो आप उनसे कह सकते हैं कि ये मुसलमानों की तरफ सिर्फ किताब नहीं है, ये तो तुम्हारी तरफ भी किताब है। इसमें तो जुमले जो है वो पूरे आदम के बच्चों की तरफ है। तो वो पूछ सकता है कि ये जुमले किसके हैं, तो फिर आप अल्लाह का तारुफ करवाते हैं, फिर आप बताते हैं कि वो है जो हमें मोहम्मद मुस्तफा ने मुतारिफ करवाया है। तो ये तर्ज है इंसानों से मिलने का। तो अब जब तक हमारे मोमिनीन मोमिनात बहन भाई इसका फर्क नहीं करते और वो डायरेक्ट मोमिन और ईमान वाली इबादत के ऊपर इंसानों से मिलना शुरू करते हैं और उनको वो चीज मुतारिफ करवाते हैं जो आपके ईमान का हिस्सा है, तो वो बुनियादी तौर पे वो तो इस ईमान को नहीं मान रहा होता। इसलिए कभी कभी वो आपकी जो गुफ्तगू है उसकी वो कदरदानी नहीं करता जो करनी चाहिए, उसकी वजह कि उसके ईमान का तो हिस्सा नहीं है। तो इसलिए या बनी आदम ये कहीं आ जाए तो आप इंसानों से गुफ्तगू का ये बेहतरीन इलाका है जहाँ आप इंसानों से ये मौजूद गुफ्तगू कर सकते हैं, गैर मुसलमानों से। या कहीं कुरान में ये लफ्ज आ जाए या अय्युहन्नास, ऐ इंसानों, या ये लफ्ज आ जाए या अय्युहल इंसान, ऐ इंसान। या कहीं ये आ जाए या माशरल जिन्नि वल इंस, ऐ इंसानों और जिनों के गिरोह। तो जब आप ये गुफ्तगू करते हैं तो ये बहुत अच्छा तर्ज है किसी भी गैर मुस्लिम से, किसी काफिर से, किसी गैर मुस्लिम से, किसी और मजहब के इंसान से बातचीत करने का, क्योंकि ये है ही इज्तिमाई गुफ्तगू जिसमें अल्लाह ने पूरी इंसानियत को खिताब की है। इसके उन्वान भी इज्तिमाई होते हैं, इसके अंदर जो गुफ्तगू होती है उसका उन्वान भी अल्लाह बतौर खाले के कुल इंसान बात कर रहा होता है। लेकिन जहाँ अल्लाह जन्नतियों को बुलाता है वहाँ अल्लाह या अय्युहल्लज़ीना आमनू, वहाँ अहले ईमान, उसकी तरफ परवरदिगार आलम इशारा करता है। ये खालिसतन ईमान वालों के लिए आयतें होती हैं। इसके ऊपर जो हुक्म आता है वो ईमान वालों के ऊपर लागू होता है कि इसको पूरा करें। और कोई मुझसे ये पूछे कि लफ्जों की दुनिया में कलाम मुक़द्दस की ये आयत जो या अय्युहल्लज़ीना आमनू के साथ शुरू होती हैं, मैं तो अपने सारे सामईन को ये कहूंगा
کہ جیسے اس قرآن میں اللہ کی توحید ہے، نبیوں کا تذکرہ ہے، فرشتوں کا تذکرہ ہے، اللہ کی کتابوں کا تذکرہ ہے، اللہ کے عرش کا تذکرہ ہے، اللہ کی جنت کا، اللہ کی دوزخ کا تذکرہ ہے، ایسے ہی اس کتاب مقدس میں اگر آپ اور میں چاہتے ہیں کہ ان پاک ہستیوں اور ان عظیم شعائر اور ان عظیم نشانوں کے ساتھ نبی کی زبان کو چھو کے آئے ہوئے لفظوں میں مجھ جیسے سادے سے 5-6 فٹ بندے کو بھی کوئی حصہ مل جائے اور میں بھی ان تذکروں میں عزت کے ساتھ بیٹھوں اور میں بھی اپنے وجود میں سے اٹھ کے کلام اللہ کا حصہ بن جاؤں اور میں بھی کلام اللہ میں لفظوں کی دنیا میں اپنے وجود کا کچھ سودا کر کے اس کتاب میں جگہ بنا لوں. میں دوبارہ کہہ دیتا ہوں یہ لفظ کہ یہ کتاب جو ہے جو نبی کی زبان سے اور سینے سے ہو کے آئی ہے، اس کتاب کے اندر لفظوں کا یہ بھی شرط ہے کہ اس میں اللہ کا تذکرہ ہے، اس کی صفتیں ہیں، اس کا تعارف ہے، نبیوں کا تذکرہ ہے، خود نبی مصطفیٰ کریم نبیوں کے سردار کا تذکرہ ہے، فرشتوں کا تذکرہ ہے، جنت و دوزخ کا تذکرہ ہے، عرش و زمین آسمان اور مخلوقات کا تذکرہ ہے. ایسے ہی اس کتاب میں ایک علاقہ، ایک پورشن، ایک حصہ، مجھے یہ نہیں اندازہ کہ وہ کتنا ہوگا، ستارے پہ مبنی ہے، 8 ستارے پہ مبنی ہے، وہ حصہ ہے جو ہمیں موقع دیتا ہے کہ اگر آپ اس کتاب کا عزت کے ساتھ حصہ بننا چاہتے ہیں تو یہ ہمیں پکارتا ہے، یہ ہمیں مدعو کرتا ہے اور پھر اس سے اس انسانی زمین کے اوپر ایک تاریخ رقم کرواتا ہے اور اس سے ایک نشان اور ایک دین کا نظم آگے منتقل کرواتا ہے. اس حصے کا ایک بہت بڑا پورشن یہ ہے جو یا ایھا الذین آمنوا سے شروع ہوتا ہے. جب بھی آپ قرآن میں یا ایھا الذین آمنوا کی تلاوت کہیں سے سنیں، اکثر یہ آیتوں کی ابتدا میں آتا ہے. تو آپ سمجھ لیں کہ یہ جو گفتگو ہے یہ آپ کو اس کتاب میں عزت کے ساتھ بٹھانے کے لیے موقع دے رہی ہے کہ آپ اس آیت کی تفسیر بن جائیں، کہ کوئی آیت پڑھے تو آپ کا چہرہ سامنے آ جائے. آج کے دور میں حتیٰ کہ فرشتے ریکارڈ کر لیں، حتیٰ کہ فرشتے بھی اپنی نہ مٹنے والی کتاب میں ریکارڈ کر لیں تو قیامت کے دن بھی پیش کی جائے. آپ کے ارد گرد کے لوگ بھی گواہ ہو جائیں، یہ مخلوقات بھی گواہ ہو جائیں. اس کے لیے یہ یا ایھا الذین آمنوا کا جو صدا ہے، اس کو جب آپ قرآن میں تلاوت کریں تو اس کے بعد ہوشیار ہو جائیں. اور یہ میرا جو مشورہ ہے اس کو کانوں سے دل میں جگہ دینے دیں کہ کسی سجن نے یہ کہا تھا کہ یہ جو آیتیں یا ایھا الذین آمنوا سے شروع ہو رہی ہیں یہ مجھے کتاب اللہ میں عزت کے ساتھ بٹھانے کے لیے آئی ہیں. اس کے علاوہ بھی تذکرہ ہے، جیسے انسان کا تذکرہ ہے تو آپ وہ بھی سن سکتے ہیں، وہاں پہ فٹ ہو جائے گا. یا ایھا الانسان بھی آپ کو کہا جائے گا تو وہ بھی آپ سماعت فرما لیں گے. لیکن یہ بڑی عاجزی سے عزت ہے. اسی کلام میں جب انسان کے بڑے مرتبے کا تذکرہ ہوگا تو تھوڑی دیر بعد وہی قرآن یہ بھی